अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। आमीन। प्यारे बच्चों, क्या हाल है आप सबके? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह सुब्हाना ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-बाद में रखे, सेहत और आफियत अता फरमाए। अल्लाह सुब्हाना ताला हर शर से, हर फितरे से, हर बुराई से बचा कर रखे। अल्लाह सुब्हाना ताला आपको अपने दीन के लिए चुन ले, दीन पर बेहतरीन इस्तकामत अता फरमाए, कुरान से आपका ताल्लुक मजबूत हो जाए। अल्लाह सुब्हाना ताला आपको आपके वालिदैन और आपके उस्तादों के लिए बेहतरीन सदका जारिया बनाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। आज बच्चों हमारी सूरतुल बकरा की आयत नंबर 77 है। पहले लफ्ज़ी तर्जुमा कर लेते हैं, फिर तफसीर करेंगे। लफ्ज़ी तर्जुमा। आ क्या, अवला क्या और नहीं, या आप यूं भी कह सकते हैं क्या नहीं। यालमूना वो जानते, अन्ना बेशक, अल्लाह अल्लाह, यालमु वो जानता है, माँ जो, युसिर्रूना वो छुपाते हैं, व और माँ जो, युलिनून वो जाहिर करते हैं। एक दफ़ा आयत को पढ़ लेते हैं, फिर इसका तर्जुमा पढ़ेंगे और फिर इंशाल्लाह तफसीर करेंगे। अवला यालमूना अन्नल्लाह यालमु मा युसिर्रूना व मा युलिनून। क्या वो ये नहीं जानते कि अल्लाह वो सब जानता है जो वो छुपाते हैं और जो वो जाहिर करते हैं। इस आयत को समझने के लिए इससे पहले की आयत 76 जो है उसकी तफसीर ज़रूर सुन लीजिएगा। इंशाल्लाह इस आयत को समझना बहुत आसान हो जाएगा। पिछली आयत में था कि यहूदी उल्मा अपने मुनाफिकीन साथी से कहा करते थे कि सुबह को ईमान ले आओ, शाम को दोबारा यहूदी बन जाना और दूसरे लोगों को बताना कि नहीं नहीं मुसलमान ना होना, हमने कोई खैर नहीं देखी, देखो हम भी दोबारा मुर्तद हो गए हैं, यानी हमने इस्लाम छोड़ दिया है। फिर जब यहूदी उल्मा को पता चलता था कि ये यहूदी मुनाफिकीन मुसलमानों को तौरात की बातें भी बता आए हैं, उन्हें ये बता आए हैं कि तौरात पे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की निशानियां भी मौजूद हैं और हमें मालूम भी हैं। तो फिर ये उनको कहते थे कि क्यों वो बातें बताते हो तौरात की, क्योंकि क़यामत के दिन अल्लाह के सामने ये झगड़ा करेंगे, तुमसे झगड़ा करेंगे, बहसो मुबाहिसा करेंगे कि तुम्हें तो ये सब पता था लेकिन फिर भी तुम ईमान नहीं लाए। कहते थे मुसलमानों को तौरात की बातें क्यों बताए हो। अब ये होगा कि मुसलमानों को अल्लाह के सामने तुम्हारे खिलाफ दलाइल मिल जाएंगे, सबूत मिल जाएंगे। अल्लाह सुब्हाना ताला इस आयत में यहूद के उल्मा और यहूदी मुनाफिकीन को जवाब दे रहे हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला फरमा रहे हैं, अवला यालमूना अन्नल्लाह यालमु मा युसिर्रूना व मा युलिनून। क्या ये उल्मा यहूद नहीं जानते? अवला यालमून क्या वो नहीं जानते, यानी यहूद के उल्मा नहीं जानते, अन्नल्लाह यालमु के अल्लाह जानता है, क्या, माँ जो, युसिर्रूना ये छुपाते हैं, व मा युलिनून और जो ये जाहिर करते हैं। यानी अल्लाह को इल्म है कि यहूद की किताब तौरात में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की निशानियां मौजूद थीं, और अल्लाह को ये भी इल्म है कि यहूद के उल्मा को और इन यहूदी मुनाफिकीन को ये सब मालूम है। उन्हें इल्म है कि ये सच्चे पैगंबर हैं, ये कुरान अल्लाह का सच्चा कलाम है, लेकिन फिर भी ईमान नहीं ला रहे,
یعنی مسلمانوں کو قیامت کے دن اللہ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ کو تو پہلے سے ہی سب کچھ علم ہے، کیونکہ اللہ تو عالم الغیب ہے، غیب کا علم جانتا ہے۔ ہمیں تو صرف وہ باتیں پتہ ہوتی ہیں جو ہمارے سامنے ہو رہی ہوتی ہیں، ہمارے کمرے کی دیوار کے باہر کیا ہو رہا ہے ہمیں نہیں پتا، کل کیا ہوا تھا ہمیں کچھ یاد ہوتا ہے، کچھ بھول جاتا ہے، کل کیا ہوگا یعنی فیوچر کے بارے میں، مستقبل کے بارے میں ہمیں کچھ علم نہیں، لیکن اللہ کا علم کلی ہوتا ہے، اللہ کو ہمارا حال بھی پتا ہے، ہمارا ماضی بھی پتا ہے، اور ہمارا مستقبل آنے والا وقت بھی پتا ہوتا ہے۔ لہٰذا قیامت کے دن اللہ کو کسی سے کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہوگی، اللہ کو پہلے سے ہی سب علم ہوگا۔ بچوں یہاں ہمارے لیے بھی سبق ہے، ہمیں کوئی بھی اللہ کو ناراض کرنے والا کام یہ سوچ کر نہیں کرنا چاہیے کہ ہمیں تو کوئی نہیں دیکھ رہا، کیونکہ اللہ دیکھ رہا ہوتا ہے، اور کرامن کاتبین ہمارے 2 فرشتے ہمارے دائیں جانب اور بائیں جانب ہمارے کندھوں پر ہوتے ہیں، وہ سب کچھ لکھ رہے ہوتے ہیں، اور قیامت کے دن یہ جو لکھا ہوا اعمال نامہ ہے، رزلٹ شیٹ کہہ لیں، یہ ہمارے ہاتھ میں تھما دیا جائے گا۔ لہٰذا ہم جو بھی کام کریں، پہلے تو ہمیں یہ پتا ہونا چاہیے کہ وہ اللہ کو راضی کرنے والا ہے یا ناراض کرنے والا ہے، اور یہ کہاں سے پتا چلے گا؟ یہ قرآن و حدیث کے علم سے پتا چلے گا، اور ماشاءاللہ آپ سب بہت خوش نصیب ہیں، اللہ تعالیٰ کی خاص بلیسنگز ہیں آپ پر، خاص فضل اور اللہ کی خاص برکت ہے آپ سب پر، رحمت ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ سب کو اپنے دین کا علم سیکھنے کے لیے چنا ہے۔ لہٰذا یہ قرآن و حدیث کا علم ہی ہمیں بتائے گا کہ کون سے کام اللہ کو راضی کرنے والے ہوتے ہیں اور کون سے ناراض کرنے والے ہوتے ہیں، اور ہم نے پوری کوشش کرنی ہے کہ ہم جو بھی کام کریں وہ اخلاص کے ساتھ صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے کریں، اور صحیح طریقے سے کریں، یعنی قرآن و سنت کے مطابق ہو، اور یہ سوچ کر کریں کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میرا یہ عمل لکھا جا رہا ہے، اور قیامت کے دن سب لوگوں کے سامنے یہ پیش کر دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بہت ساری نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اسی طرح قرآن سے ہمیں جوڑے رکھے، آمین اللہم آمین۔ ہم قرآن کا ترجمہ، اس کی تفسیر شوق سے سیکھیں، سمجھیں، عمل کریں، اور پھر دوسروں تک بھی پہنچائیں۔ آمین اللہم آمین۔ بچوں اپنا خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔